मेरे महबूब तो आलम नूरे मुजस्सम नाल प्यार करने वालों मेरे महबूब की बड़ी शान है बड़ा मुकाम है। मेरे महबूब ने फरमाया माँ बाप के अजर को जाया ना करया करो। इस माँ बाप का इतना मुकाम है, अगर माँ बाप अनपढ़ भी है पर सोने ने फरमाया तेरा किबला है, तेरा काबा है, तेरे माँ बाप तेरे वास्ते मुर्शिद ने, इन्हां दा बड़ा दर्जा है। नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम नाल प्यार करने वालों जुबान दी कदर ते गूंगा जानदा है, अखां दी कदर नबीना जानदा है, लेकिन मां बाप दी कदर यतीम जान ले। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, नाराए गौसिया। नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम नाल प्यार करने वालों एक बीबी सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु दी को एक अपने बच्चे नु लेके आई, कहने लगी लजपाला रब ने बच्चा दिता है पर सोनिया बड़ा नाफरमान, मेरा दिल बड़ा दुखाता है। सरकार पता है कि मामा औलादा नु किवें पालदी है, तुसी भी औलादा वाले बैठे हो। ये माँ बाप अपनी औलादा तो अपना सारा सुख कुर्बान कर देते हैं। इस माँ दा नेमल बदल कोई ईमान वालों माँ दा दिल कोई दे नहीं सकता। माँ क्या है ओए 9 महीने पेट च रख दिए, माँ क्या है औलाद नु जन्म दिंदी है। नबी पाक दे गुलामों मामा गिले च चुक के सुके च पांदियां ने। अगर बच्चा बीमार हो जाए पूरी रात मां नहीं सोती, अपने मुंह दे नवाले कट के औलाद नु खिलांदियां ने। ए मामा औलादा दी खातर मेहनत कर दिया ने, बाप मेहनत करते ने। इस माँ बाप का नेमल बदल कोई नहीं। माँ बाप औलाद च फर्क नहीं करते, इन्हां नूं जवान करके उम्मीदां रखते ने। औलाद बड़ी हो जाएगी सानू सुख देवेगी, सारे दुखड़े मुक जाएंगे, पर याद रखना औलादा दा सुख नसीबां वालियां नूं मिलदा है। औलादा दा सुख नसीबा वालियां नूं मिलदा है। मां बाप खुश नसीब ने और जिन्हां दी औलादा फरमा बरदार होंदियां ने, जिन्हां दी औलादा नेक होंदियां ने, और मां बाप बड़े खुश नसीब होंदे ने। अल्लाह को दुआ मंगिया करो अर्श वालियां च औलाद देवे ते नेक देवी, औलाद देवे ते नेक देवी। नबी पाक दे गुलामों एक बीबी सरकार दी बारगाह च बच्चा लेके आई, या सैयदना उमर फारूक सोनिया मेरा बच्चा नाफरमान है, बड़ा मैनू तंग करदा है, बड़ा मैनू दुखी करदा है। सोनिया बच्चे नू समझा। मेरे सैयदना उमर फारूक ने पत्थर लिया, बच्चे दे पेट ते बन दिता। आपने फरमाया तू खाना भी खाना है पर पत्थर पेट तो खोलना नहीं, तू सोना भी है पर पत्थर पेट तो खोलना नहीं। ईमान वालों छोटा जिहा पत्थर जो तो पेट दे नाल बनिया, बच्चा घर टुर गया। रात नूं सोवे ते हाय करे, जिस वेले टुरे ते तकलीफ दिंदी है। ईमान वालों बच्चा टुरदा है ते पत्थर तकलीफ दिंदा है, बच्चा सांस लैंदा ते पत्थर तकलीफ दिंदा है। ईमान वालों सुबह हुई ओ बीबी सरकार दी बारगाह च बच्चे नूं लेके आई। लजपाला बच्चा पूरी रात परेशान रहा है। सरकारी गोर पत्थर उस तो बड़ा पत्थरों के पेट से बनिया। आपने फरमाया जी फिर इनू खोली ना, जिस वेले पेट से पत्थर बनिया रात में बच्चा हाय करे ते मां नाल तड़फ जाती है। मामा औलादा दा दुख बर्दाश्त नहीं कर दिया और गंदा पैर च बच्चे नूं लगे, सट मां दे सीने ते लगदी है। ओए नबी पाक दे गुलामा रात नूं बच्चा करवट लवे, जदों हाय करे ते मां उठ के बैठ जाए, जिस वेले बच्चा रोवे ते मां उठ के बैठ जाए। सुबह हुई लजपाल दे कोल बच्चे नूं लेके आई। लजपाला इस पत्थर दी वजह तो मेरा पुत्र पूरी रात नहीं सोया। आप सरकार नूं कह लगी सोनिया बच्चा हाय करे
تے سٹ میرے سینے تے لگے سونیا بچہ اٹھ کے بیٹھے میرے راتاں دی نیندر اڑ گئی لجپالا پتھر کھول دیا سونیا ماں کوئی دا دکھ ویکھیا نہیں جاتا لجپالے بچے نو قریب بلایا آپ نے فرمایا دس کی جانا ہے لجپالا پیٹ تو پتھر کھول دیا آپ نے فرمایا کیوں ایدی کیا وجہ ہے کیا لگیا سونیا جدو کھانا ماں اے سونیا پتھر دا وزن سونیا میں وہ ٹھیک سانس نہیں لین دیتا جدو میں لیٹدا نا یا سرکار اس پتھر نے میں نو بڑا تنگ کیتا ہے سونیا ٹرن دے وچ بڑی تکلیف ہوندی ہے لیٹن چ بڑی تکلیف ہوندی ہے ساہ لین چ بڑی تکلیف ہوندی ہے سرکار نے فرمایا ہلے 2 دن دے وچ تیری یہ حالت ہے اے سوچ تیری ماں نے تینوں 9 مہینے پیٹ چ کنج رکھیا تیری ماں نے تینوں 9 مہینے اپنے پیٹ چ کنج رکھیا ہے 9 مہینے پیٹ چ رکھ کے اور ماواں تے کم بھی کر دیا نے محنت مزدوری بھی کر دیا نے گھر بھی سنبھال دیا نے ماما 9 مہینے پیٹ چ رکھ دیا نے ایمان والو گلا شکوا نہیں کر دیا ماما اپنی اولاداں نو پالن واسطے لوگاں دے برتن بھی دھوندیاں نے ماما کپل سرانے رکھ کے اولاداں نو جنم دیندیاں نے اے سکھ پھر بھی ماما دی مقدرہ دے نال ملدا ہے ایمان والو سرکار نے فرمایا تیری ماں نے تینوں 9 مہینے پیٹ چ رکھیا پھر تینوں پیدا کیتا پھر تیری پرورش کیتی اگر یہ اولاد کھڑی ہو کے ماں دے ساناں نو بھلا کے بیعت بھی کر دیے عرش والا ناراض ہو جاتا ہے اللہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت عرش والا ناراض ہو جاتا ہے سرکار نے فرمایا بدبختہ عرش والا بھی حج بھی قبول نہیں کرتا نماز زکات قبول نہیں کرتا جب ماں راضی نہ ہوئے آپ نے فرمایا ایک پتھر بن کے تیری یہ حالت ہے تیری ماں نے تینوں 9 مہینے اپنے پیٹ چ رکھیا ہے وہ بچہ ماں دے قدماں چ گر گیا کہندا یا امی جی مینوں معاف کر دو معاف کر دے کبھی بے ادبی نہیں کراں گا کبھی گستاخی نہیں کراں گا کبھی بے ادب نہیں بولاں گا ماں نے تڑپ کے ہاتھ چکے عرض کیتی ہے شوالیا میں اپنے پتر نو معاف کیتا ہے تو میرے لال نو معاف کر دے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ تو بھی میرے پتر نو معاف کر دے نبی پاک دے غلام ماما دے دل تے بڑے نرم ہوندے نے ماما تے بڑیاں رحیم ہوندیاں نے نبی پاک دے غلام پوچھو نا دی کولو جنہاں دی ماں نہیں ماما والے ماما دے کو ہر فریاد لے جاندے پر مویا ماما والے یارو آپ رو رو کے چپ کر جاندے کیونکہ لگیاں والے چپ نہیں کر دے لگیاں والے چپ نہیں کر دے لکھ دین لوگ دلا سے ٹر گئے یار وہ چھوڑا پا کے ہن جائیے کیڑے پاسے جنہاں نوں بچھوڑی دی سٹ لگی ہے اور جی دی ماں نہیں انہوں پوچھ کے ماں دا درجہ کی ہے جیتا دنیا تے باپ نہیں انہوں پوچھو کہ باپ دا درجہ کی ہے رب دا واسطہ ہے
जीते जीते मां बाप की कदर कर लो इसके बाद विच घर भी वही होना है पर घर विच मां नहीं होगी वो महल भी वीरान हो जाता है जिथे मां ना होवे ओ बाग भी वीरान है जिथे माली ना होवे धियां ते मां बाप दे मुकाम नूं समझदियां ने इत्थे आशिक लिखदे ने धियां दे लई परदेस वे बाबुल धियां लई परदेस वे बाबुल ते पुत्रा लई जागीरा दुख सुख सहना कुछ ना कहना धियां दिया तकदीरा और रखन इंज औलाद नूं मापे रखन इंज औलाद नूं मापे जिवें तलिया ते छले प्यार बूटा होगा प्यो होते रखवाले है दुआ मेरी या बोला नंबर ने किसे दिया मामा मां दे पैरा थल्ले जन्नत ते मामा ठंडिया छावा ए मामा ठंडिया छावा ने ए मामा ठंडिया छावा ने जन्नत नो जांदिया रावाने जन्नत नो जांदिया रावाने रब दिया पास आतावाने माना ठंडिया छावाने मामा ज्योति मादी खिदमत कर लाल मुरादा झोलियां भर ले ज्योति मादी खिदमत कर ले लाल मुरादा झोलियां भर क्योंकि बेला मुड़ के आना नहीं से और लाड लटोना नहीं मां मुड़ के फेरा पाना नहीं मां ठंडिया छावाने मां